अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो अभी सुबह जो है ना मैं नाश्ता करने लगी थी, तो मैंने देखा कि 2 रोटियां जो है ना वो रखी हुई थी रात वाली। और जिस दिन ना रात वाली रोटी बच जाती है ना, तो फिर मैं उसको बिल्कुल ही ज़ाया नहीं करती। तो इसको मैं हल्का सा पानी लगाती हूँ और उसके बाद जो है मैं इसके ऊपर घी लगा के तो इसको मैं इस तरह पका लेती हूँ, मतलब कि इसको हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ ना, जैसे पराठा बनाते हैं। तो ये इतनी मज़े की बन जाती है ना, फिर मैं चाय के साथ खा लेती हूँ। तो फिर मैंने नाश्ता जो है वो कर लिया था और अभी जो है मैं क्या कर रही हूँ कि कुरान पाक का जो कवर होता है इसको मैं वॉश करूँगी। तो इसको मैंने इस तरह पानी में सर्फ़ डाल के ना तो भिगो के रख दिया था, और इसका जो है ना कलर इतना ज़्यादा उतर रहा था। तो खैर इसको मैंने फिर भिगो के रख दिया था और अभी मैं जाए नमाज़ जो है वो वॉश करूँगी। तो इनको भी मैं सर्फ़ डाल के पानी में और भिगो के जो है रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। फिर उसके बाद फिर इसको इस पे जो है ना मैं फिर इनको मैं साफ़ करूँगी। तो बस अभी इनको मैंने खुला पानी डाल के सिर्फ डाल के और जाए नमाज़ जो है ना वो मैंने इस तरह भिगो के ना तो फिर रख दी थी। तो बस जाए नमाज़ जो है ना वो मैंने ऊपर भिगो के रख के आ गई थी, और अभी नीचे जो है ना फिर मैं नीचे आ गई थी। और यहाँ पे जो मैंने कुरान पाक का जो है ना गुलाफ, इसको जो कवर है इसको मैंने भिगो के रखा हुआ था। तो इसको मैं अच्छी तरह जो है ना मतलब कि मल के साफ़ कर दूँगी और उसके बाद फिर मैं इसको धो लूँगी। तो ये वेलवेट का है ना, ये बड़ा ही प्यारा मुझे लगा था, तो फिर मैंने ले लिया था। तो ये मुझे बहुत अच्छा जो है ना लगता है। और वैसे भी ना वेलवेट की चीज़ें जो होती हैं ना वो वैसे ही अच्छी लगती हैं। तो ये बड़ा प्यारा सा कलर भी इसका बड़ा प्यारा था ना, तो ये मैंने फिर लिया था। तो खैर अभी ये इतना कोई गंदा नहीं था, लेकिन बस मिट्टी वगैरह ऊपर लग जाती है ना, तो मैंने कहा चलो फिर भी मैं इसको जो है ना वॉश कर लेती हूँ। तो बस इसको भी मैंने इसी तरह वॉश कर लिया था, और इसमें से ना सरफ़ बड़ी मुश्किल से निकल रहा था। मतलब कि इतना मैं इसके ऊपर ना पानी गिरा रही थी इतना ज़्यादा, लेकिन जो है ना सरफ़ फिर भी जो है ना निकलता ही जा रहा था। तो ये कपड़ा इस तरह का होता है ना कि इसमें मतलब कि सरफ़ जो है ना बड़ी ही मुश्किल से निकलता है। तो खैर फिर मैंने इसको अच्छी तरह जो है ना धो के वॉश करके और फिर अच्छी तरह मैंने इसको निचोड़ दिया था। और अभी मैं आ गई थी ऊपर दोबारा से। तो अभी इनको भी भिगोए हुए काफ़ी टाइम हो गया था, तो मैंने कहा चलो इनके ऊपर मैं अच्छी तरह जो है ना ब्रश रगड़ लेती हूँ। तो इससे जो है ना कि मतलब कि बिल्कुल अच्छी तरह जो है ना जाए नमाज़ बिल्कुल साफ़ सुथरी हो जाएंगी। तो वैसे तो हम सारी तैयारी करते हैं, खाने की पीने की सफाइयाँ सब कुछ ही हम कर रहे होते हैं। तो क्यों ना ये वाली जो है ना ये तैयारी भी हम करें। और वैसे भी इनको वॉश तो करते ही रहते हैं, लेकिन ये होता है ना कि रमज़ान में ज़रा हमें ज़्यादा ही होता है कि इबादत करनी होती है। वैसे तो हम जितनी भी अल्लाह पाक तौफीक देता है मतलब नमाज़ पढ़ने की, इबादत करने की, पूरा साल ही तो हम करते हैं। लेकिन जब रमज़ान आता है ना तो इसमें एक अलग ही खुशी होती है, मतलब कि हम कुछ एक्स्ट्रा भी कर रहे होते हैं, कि पढ़ रहे होते हैं, इबादत कर रहे होते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब कि जो है ना मतलब कि कर रहे होते हैं, एक ऐसा माहौल बना होता है। तो खैर मैंने फिर जाए नमाज और वो जो गुलाब था उसका कवर था कुरान पाक का, वो मैंने ऊपर डाल दिया था, धूप में डाल के आ गई थी। और अभी ये है शाम का टाइम और हमज़ा के कारी साहब आए हुए थे, वो पढ़ रहा था। और आजकल जो है ना इसको मैं नमाज़ जो है ना कारी साहब से मैंने बोला है कि इसको नमाज़ तो अब आ गई है, तो अभी जो है ना मतलब कि उसको ना पढ़ने में थोड़ा मतलब कि अदा करने में ना थोड़ी सी मुश्किल है, तो वही कारी साहब इसको सिखा रहे हैं। तो खैर अभी मैं बना रही हूँ बीफ कढ़ाई। तो आज जो है ना हादी लेके आया था बीफ, उसका दिल था कि बिरयानी बना लेते हैं। तो मेरी सिस्टर ने कहा था कि मैं भी आऊँगी, लेकिन अभी तक मेरी सिस्टर का जो है ना कोई अता पता ही नहीं था। तो मैंने कहा कि उसने कोई नहीं आना। तो वो हमेशा ही कहती कि मैंने आना है तो फिर आती ही नहीं है। तो मैंने कहा उसने तो आना नहीं है तो फिर हम जो है ना सालन बना लेते हैं, क्योंकि हम ना और मेरे हस्बैंड जो है ना वो इतने शौक़ से नहीं खाते चावल वगैरह। तो फिर मैंने जो है ना मतलब कि सालन फिर बना लिया था। और अभी जो है मैं रोटियां बना रही हूँ, तो रोटियां फिर मैं जल्दी से बना लूँगी। तो हादी तो सोया हुआ था, लेकिन जब उठा था ना तो उसको यही था कि मामा ने शायद बिरयानी ही बनाई होगी, लेकिन मैंने नहीं बनाई थी। फिर मैंने जो है ना ये देखिए सालन बना लिया था। और हुआ क्या कि जब मैंने सालन वगैरह बना लिया ना तो लेट जो है ना मेरी सिस्टर आ गई थी, तो मेरी भांजियाँ भी साथ आ गई थी। तो मैंने कहा कि अब तुम लोगों ने ये क्या किया है। तो शुक्र है कि अभी ना गैस आ रही थी, तो फिर मैंने जल्दी से ना मटर पुलाव भी फिर साथ बना लिया था।
تو اس کے بعد یہ دیکھیں سوکھ گئے تھے مطلب کہ جائے نماز، اور تو میں نے قرآن پاک کے اوپر لگا دیا تھا کور بھی، اور ابھی ان کے اوپر میں ہلکا سا، میرے پاس نا ایک چھوٹا سا یہ پرفیوم ہے، یہ عطر نہیں ہے، چھوٹا سا ایک پرفیوم سا ہے، تو اس کی بڑی پیاری سی خوشبو، ہلکی ہلکی سی، زیادہ تیز والی جو ہوتی ہے نا وہ تو میرے سر میں نا درد شروع ہو جاتا ہے، تو بس میں نے ہلکی سی لگا دی تھی۔ اور اب بھی نا یہ صبح کا ٹائم ہے، تو یہاں پہ کیا ہوا کہ آج صبح صبح جب ہم اٹھے نا تو صبح کی ہی لائٹ چلی گئی تھی، تو پھر ابھی ہم چھت پہ آ گئے تھے ناشتہ وغیرہ کر کے، تو چھت جو ہے نا یہ دیکھیں، چھت جو ہمارے مالک ہیں نا، انہوں نے جو مالک مکان ہے انہوں نے نا چھت کے اوپر کچھ کام تو کروایا تھا ہمارے آنے سے پہلے، لیکن وہ صحیح ہوا نہیں تھا، تو یہ سیمنٹ جو ہے نا اتنا جلدی مطلب اتر جاتا ہے نا، جب سے میں آئی ہوں نا اتنی بار میں نے جھاڑو لگایا ہے اور اکٹھا کرتی ہوں، پھینکا بھی ہے، لیکن پھر جو ہے نا وہ پاؤں کے ساتھ اتر جاتا ہے، اتنا عجیب سا فرش جو ہے نا ان کا جو ہے نا مستری بنا کے گئے تھے۔ تو ابھی میری سسٹر کہتی کہ میں نے کہا کہ میں صاف کرتی ہوں چھت دوبارہ سے، تو میری سسٹر کہتی کہ چلو میں کر دیتی ہوں، تو اس نے جو ہے نا سارا جھاڑو لگا دیا تھا، اور یہ اپنے اس نے کپڑے کہیں آتے ہوئے نا ان کو کہہ رہی تھی کہ مجھے اس لیے دیر ہو گئی تھی کہ میں جو ہے نا مجھے یہاں پہ 2 پیس کہیں لگے ہوئے تھے تو اس کو اچھے لگ گئے تو اس نے یہ لے لیے تھے، تو ابھی کہہ رہی تھی کہ اوپر جا کے نا میں ان کو نا شیئرنگ کر لیتی ہوں، اور ہادی بیٹھ کے نا آنٹی کو تنگ کر رہا تھا، تو خیر ہم پھر بیٹھے رہے کافی ٹائم، اوپر بیٹھے رہے، تو پھر اس کے بعد ہم نیچے آ گئے، تو میں نے کہا کہ فریج تو کیونکہ بند تھی نا، اب شام ہو گئی تھی تو ساری برف وغیرہ پگھل گئی تھی، تو میں نے اس کو ویسے بھی رمضان سے پہلے نا صاف تو کرنا ہی تھا، تو میں نے کہا کہ چلو موقع تو بن گیا ہے تو پھر میں اس کو واش کر لیتی ہوں، صاف کر لیتی ہوں، تو ابھی برف ویسے ہی ساری پگھل گئی تھی، تو پھر میں نے اس کو اچھی طرح جو ہے نا مشین کہہ رہی ہوں اس کو، فریج کو میں نے پھر صاف کر دیا تھا، اور کچھ گاجر میرے پاس رکھی ہوئی تھی ان کو بھی میں نے کدوکش کر لیا تھا، اور بند گوبھی تھی، تو میں نے کہا ایسے خراب ہو جائے گی، اور اس کو میں نے اس طرح زپ لاک بیگ میں ڈال کے نہ رکھ دیا تھا، اور یہ کچھ مٹر پڑے ہیں، اور کچھ فالتو چیزیں تھیں جو میں نے نکال دی تھیں، کیونکہ پھر رمضان میں بہت ساری چیزیں ہم رکھ رہے ہوتے ہیں نا تو پھر جگہ ہی نہیں بنتی، تو بس نیچے والا اتنا تو گندا نہیں تھا، پھر بھی میں نے اس کی جو ہے نا کپڑا وغیرہ سارا لگا کے اچھی طرح تو صاف کر دیا تھا۔ اور یہاں پہ میری بیٹی نے آج کیک بنا لیا تھا، تو اتنا مزے کا کیک بناتی ہے نا، تو اس کی آنٹی کہہ رہی تھی کہ مجھے تو تم نے کبھی کھلایا ہی نہیں ہے تو پھر ابھی اس نے جو ہے نا کیک بنایا تھا، اور ہم نے پھر چائے بنائی، تو جہاں پہ پھر ہم کیک انجوائے کر رہے تھے، اور ابھی بس میری سسٹر بھی جو ہے نا چائے وغیرہ پی کے، اور ہم نے کیک انجوائے کیا، پھر اس کے بعد وہ بھی چلی گئی تھی۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی ہو تو لائک کر دیا کریں، اور آپ میرے چینل کو بالکل سبسکرائب نہیں کرتے تو آپ لوگ میرے چینل کو جو ہے نا اچھی لگتی ہے ویڈیو تو پھر سبسکرائب بھی کیا کریں، اور جو ہے نا لائک بھی کر دیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔